इंशाअल्लाह मैं अल्लाह से दुआ कर ली हूँ और मुझे उम्मीद है कि क़ियामत की सुबह तक हीरा ग्रुप जो है अल्हम्दुलिल्लाह चलेगी ज़रूर से। और मैं इंशाअल्लाह हमारे पूरे शॉपिंग मॉल्स ओपन हो चुके ही। अब मैंने अब तक भी ये कोर्ट के कामों में वगैरह ध्यान देने में बहुत टाइम लग जाता है और मैं जो है अब इंशाअल्लाह बिजनेस के ऊपर पूरा ध्यान दूंगी अल्लाह के फजल से। जो मेरे साथ मेरे मेंबर खड़े ही, मेरे वो गोल्डन मेंबर, मेरे डायमंड मेंबर, मेरे प्लाटिनम मेंबर ही अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह के फजल से मेरे हर फायदे में वो हिस्सेदार हैं। आज हर फायदे में अल्हम्दुलिल्लाह वो हिस्सेदार हैं अल्लाह के फजल करम से। तो इंशाअल्लाह मैं ज़रूर से ज़रूर जो है मेरे तमाम भाइयों और बहनों को यही बात बताती हूं कि जो भी चीजें चले थे किसी के सुनाने पर चले थे, कोई एविडेंस पे नहीं। किसी ने कॉल करके बोल दिया कि नौहिरा शेख ऐसा कर रही है, उसको पूछ लो। किसी ने कॉल करके बोल दिया उसका भाई है, किसी ने कॉल करके बोल दिया उसका बहन है, किसी ने कॉल करके बोल दिया उन्हें बहन का शोहर है, किसी ने कॉल करके बोल दिया फलाना है। अरे फलाने होने से वो क्रिमिनल्स नहीं हो सकते, वो गुनहगार नहीं हो सकते। आज इतने एजेंसियों ने तलाश किया है, मैंने चैलेंज करके कहती हूं कौन से मेरे रिश्तेदार के अकाउंट में मैंने पेमेंट ट्रांसफर कर दिया है? किसी भी रिश्तेदार के अकाउंट में नहीं। अगर गए हैं पेमेंट तो मेरे मेंबर के अकाउंट में गए ही, अगर पेमेंट्स गए हैं तो मेरे मेंबर के अकाउंट से कंपनी के अकाउंट में आए ही। आप किसी तीसरे इंसान की इसमें रिस्पांसिबिलिटी देना जरूरी भी नहीं, मगर मैं इतना जल्दी ये बातें सब कह नहीं पाती थी। सुप्रीम कोर्ट के आर्डर्स का मैं वेट कर रही थी, सुप्रीम कोर्ट के बातों का मैं वेट कर रही थी। और इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से जो है बहुत जल्द आपके मसाइल इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगे। रब्बुल आलमीन ने ख़त्म करवा दिया है और रमज़ानुल मुबारक के सामने आपको खुशखबरियाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दे चुका है। मैं फिर से एक बार तमाम IBG मेंबर को जो है मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। जो विड्रॉल ले लिए मैं उनको भी शुक्रिया अदा करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जो साथ में खड़े हैं मैं उनको साथ में लेकर अब मैं पूरे वर्ल्ड में इंशाअल्लाह पहुँचूंगी और पूरे दुनिया में हमारा बिजनेस इंशाअल्लाह पहुँचेगा। और भी बिजनेस के नए प्लान्स का मैं काम कर ही रही हूँ इंशाअल्लाह, और बिजनेस इंशाअल्लाह ज़रूर से ज़रूर होता जाएगा। जो गंदे सोच वाले हैं, जो गंदे दिमाग वाले हैं, वो बार बार ये कहते हैं कि फिर से बिजनेस इसलिए स्टार्ट कर दी है कि लोगों को ये करे। अरे 20 साल से नहीं करी तो फिर अब क्या करूंगी मैं? इंशाअल्लाह कभी भी नहीं करूंगी अल्लाह के फजलो करम से। और इंशाअल्लाह आप सबकी दुआएं मेरे साथ हैं, आप सबकी मोहब्बत मेरे साथ है। और मैं तमाम मेरे सपोर्टर को, जब मैं अंदर थी, जब मेरे ऊपर तकलीफें टूट पड़ रहे थे, मेरे सपोर्टर मेरे वो जेल के सामने आके रोते थे, आज भी याद करके मुझे आंखों में आंसू आ गए। आज आर्डर आने के बाद मैंने बहुत रोया है, अल्लाह से मैंने बहुत अर्ज किया है जो मैं बता नहीं सकती। कि मैंने कहा है कि अल्लाह लोगों ने क्या क्या कर दिया था, क्या क्या इल्ज़ाम लगा दिए थे, और लोगों ने क्या सोचा था कि किसी की कमाई पर किसी का हक जमा कर बैठ जाना। मगर कोई भी कभी भी हक जमा कर ले, मगर अल्लाह ताला जो है हक का माल हक को ज़रूर पहुँचाएगा इंशाअल्लाह। इसमें आप सब जो भी हकदार हैं उनका माल उनको ज़रूर पहुँचेगा। हाँ, जिसको डबल मिल गया, ट्रिबल मिल गया, वो भी बोल रहे हैं कि हाँ कंपनी ने यह कर दिया तो उनके बारे में सोचा जाएगा। मगर जिसको पेमेंट मिलना है उनको पहले नंबर पर इंशाअल्लाह पेमेंट मिल के रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि ये बातें आपको समझ में आ गए होंगे इंशाअल्लाह। आज सुप्रीम कोर्ट का आर्डर सुनी, मैं आप सबसे गुजारिश करूँगी सजदा शुक्र अदा कीजिए अल्लाह रब्बुल आलमीन का, सजदा शुक्र अदा कीजिए अल्लाह रब्बुल आलमीन का। उनका शुक्र अदा कीजिए जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को इतना स्ट्रांग बनाया है कि इलीगल कोई भी हरकत होने वाली नहीं है। जो भी लोग पक्के और सच्चे रहेंगे उनको डरने की ज़रूरत नहीं। और बिजनेसमैनों को इस तरह से हरास करते जाएंगे तो इंडियन इकोनॉमिक डाउन हो जाएगी। और आप जो है अब इंशाअल्लाह दूसरा पार्ट जो शुरू होगा कि एफआईआर के ग्राउंड लेवल्स क्या थे, मैं बताऊंगी अपनी लीगल टीम को अब कि मुझे अरेस्ट करने का ग्राउंड क्या था, किस ग्राउंड पर मुझे अरेस्ट किया गया और किसके बोलने पर मुझे अरेस्ट किया गया, किसके बोलने पर मुझे सताया गया, किसके बोलने पर जबकि सुबह होने से पहले मुझे उठाकर अलग दूसरी कस्टडी में देते गए, किसके बोलने पर रातों में जेलों में जो है जब मून डाउन हो जाता है उसके बाद देने की जरूरत ही नहीं होती है, मगर मुझे रात के 8 बजे 9 बजे कैसा देते गए। सब लीगल मैंने स्टडी कर लिया है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है। इंशाअल्लाह दूसरा पार्ट अब ये जरूर शुरू होगा कि ये पार्ट शुरू हुए बगैर तो रुकेगा नहीं इंशाअल्लाह, क्योंकि किसके बुनियाद पर किसके कहने पर जो है ये कामें सब हुए ही सब बाहर आएगा, आप सबके सामने आता रहेगा इंशाअल्लाह। और जो लोग भी सपोर्ट कर दिए कि हमारे कंपनी को नुकसान करने में, हमारी कंपनी को डैमेज करने में, हमारी कंपनी को तकलीफ पहुंचाने में और मेरे लाखों के लोगों को रुलाने के लिए, अब उनका भी वक्त जो है शुरू होने वाला है बहुत जल्द इंशाअल्लाह। तो मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि रब्बुल आलमीन से
کہ آپ سب انشاءاللہ اطمینان اور ہمت سے رہیے کہ آج ہمارے حق کی جیت اللہ کے فضل سے ہو گئی ہے، آج ہماری کامیابی ہو گئی ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل سے۔ جو پراپرٹیز کو سیل کرنا ہے، کچھ بھی کرنا ہے، نوہیرہ شیخ کو پراپرٹیوں کی محبت نہیں ہے، وہ پہلے سے انویسٹیگیشن ایجنسیز میں یہی بات بولتی تھی، سر میں درخت کے نیچے کھڑنے کے لیے تیار ہوں مگر میرے لوگوں کو پیمنٹ کرنا ہے، مجھے پہلے میرے لوگوں کو پیمنٹ کرنے دیجئے، مجھے باہر نکال لیجئے۔ پھر کورٹ کو بھی میں ریکویسٹ کرتی آ رہی ہوں کہ میرے پراپرٹیز کو ڈی فریز کرو، میرے اکاؤنٹ کو ڈی فریز کرو، مجھے دینا ہے۔ اب تم نے جتنے بھی اکاؤنٹ کو ڈی فریز کیا اس میں سے ایک پیمنٹ کا حساب ہے کہ میں نے کسٹمر کو ٹرانسفر کر دیا ہے۔ انشاءاللہ اب آئندہ بھی جو ڈی فریز ہو جائیں گے ان کا بھی پورا میرے کسٹمر کو جائے گا، اللہ کے فضل سے جو پراپرٹیاں سیل ہوں گے ان کا بھی میرے کسٹمر کو جائے گا۔ جس دن آپ سب کو مل جائے گا میں اصلی جیت، اصلی خوشی میں اسی دن انشاءاللہ ضرور سے ضرور مناؤں گی، مگر آج بھی ہمارے لیے بہت بڑا خوشی کا دن ہے، بہت بڑا کامیابی والا دن ہے، جو اتنے اچھے سپریم کورٹ کے آرڈرز آئے ہیں، اور آرڈر جو ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل سے واٹس ایپ میں وغیرہ سب کچھ بھی ہے، تو آرڈرز آپ پڑھیں گے تو کتنے سٹرانگ ورڈز الحمدللہ اس کے اندر اللہ کے فضل سے ہیں۔ تو بھائی بس سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، اور میں سب کو جزاک اللہ کہنا چاہتی ہوں۔ ہو سکتا ہے مجھے ٹائم نہ رہنے کی وجہ سے میرے سپورٹر کو بات نہیں کر سکتی، مجھے سپورٹ کیے، مجھے یہ کی، کیونکہ مجھے اکیلی کو یہ سب کام کرنا ہوتا ہے، سارے ڈاکومنٹس ہینڈل کرنا ہوتا ہے، سب چیزیں جب وقت پہ مانگیں گے لیگل ٹیم مجھے دینا ہوتا ہے، اور وہ سارے چیزوں کو پھر بھی ایک بار چیک کر لینا ہوتا ہے، پھر بزنس کا دھیان دینا ہوتا ہے، آفیسز کا دھیان دینا ہوتا ہے۔ الحمدللہ اللہ کے فضل سے ایک سال میں تمہارے ہیرا گروپ کا کوکٹ پلی مال، آندھرا پردیش کا مال، اور الحمدللہ ممبئی کے آفس، اور بھی جو ہے الحمدللہ پرسوں کوچین بھی گئی تھی، کوچین کی ہوٹل کو اوپن کر کے میں آئی، الحمدللہ سب کچھ اللہ کے فضل سے جو ہے انشاءاللہ الحمدللہ اوپننگ اللہ کے فضل سے ہو گئے۔ یہ آپ کے لیے ہیں، سینٹرل آفس وغیرہ سب کچھ بھی انشاءاللہ، تو ضرور سے ضرور اب کام بہت سپیڈ سے جائے گا ہیرا گروپ کا الحمدللہ۔ اللہ سے دعا کریں، اللہ عزت دینے والے ہی، اللہ ذلت دینے والے ہی، جس کو اللہ عزت دے، جس کو اللہ ذلت دے اسے کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ اور یہ ورڈ جو ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ، عزت کے دینے والے اللہ ہیں، ذلت کے دینے والے اللہ ہیں، مگر اللہ کے ہاتھ میں صرف خیر ہوتا ہے۔ تو میں یہی آیت کو یاد کر کے اندر خوش ہوتی تھی کہ یا اللہ تو یہ کیا ہے تو ضرور خیر ہوگا تیرے ہاتھ میں۔ اللہ کے ہاتھ میں بہت خیر تھا، کیونکہ کافی منافقین کے چہرے میرے سامنے آ گئے، یہ حالیت ہونے کی وجہ سے کافی منافقین کے چہرے میرے سامنے آ گئے، کون میرے سچے سپورٹر ہیں، کون منافقین سپورٹر ہیں، کون جھوٹے سپورٹر ہیں، کون کس لیے کرتے ہیں، یہ سب کچھ میرے سامنے آ گیا۔ الحمدللہ اللہ کا میں بے حد شکر ادا کرتی ہوں، یہ تکلیف کے آنے کے بعد میں اللہ نے مجھے آسانیاں پیدا کیا۔ آج الحمدللہ ہمارے تمام چیزوں کو ریلیز کر کے جو ہے ہمارے لیے بہت ہی بڑی خوشخبری دی، مگر کیا ہے کہ میں تھوڑا آرڈر کی خوشی میں بھی تھی، تھوڑا پچھلے دنوں میں گزرے ہوئے درد میں بھی تھی، تو کئی وقت میں جو ہے آپ کو کچھ برا لگا ہے، تو میں تمام میرے ممبر آن لائن پہ الحمدللہ کافی ممبر آ کر جو ہے ماشاءاللہ واچ کر رہے ہیں، جزاکم اللہ خیر، احسن الجزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سب دعائیں کریں کہ رمضان سے پہلے اللہ نے ہمارے مشکلوں کو حل کر دیا ہے، اب اللہ تعالیٰ تمہارے تک سب چیزیں انشاءاللہ پہنچا دیں۔ میری بھی یہی دعا رہے گی، آپ کی بھی یہی دعا، اللہ تعالیٰ عید سے پہلے سارے چیزوں کو آپ سب کے لیے انشاءاللہ آسانی کر دے رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔